बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरत बकरा आयत नंबर 30 और यकम दिरशम कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुन्तुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीअन सुम्मा इस्तवा इलस समाइ फ़सव्वाहुन्ना सबअ समावातिन व हुव बिकुल्लि शैइन अलीम। रब द आयात द मखनी आयातों सरदा दे चपतेर आयातों के अल्लाह तबारक व तआला तख़्फ़ुल वजूद तौहीद और रिसालत दलाइल वाज़िहा और द मुनकिरीन मुखालिफीनों द ख़यालात बातिला रद को पदी आयातों के अल्लाह पाक तख़्फ़ुल एहसानात ज़िक्र की पे इंसान माने और ताज्जुब इज़हार कई कैफ़ सरंग बतासो कुफर कवे संग बतासो इनकार करे गज़ात न चागदर दरदाने मतुन तासुल दर कड़ी दी तो नबी आयातुन के अल्लाह पाक दागे ने मतुन ज़िक्र करे चाह पे इंसान पर नफ्स की दर न दी और फिर दे आयात के अल्लाह पाक दागे ने मतुन ज़िक्र करे चाह पे आगद इंसान द नफ्स न बहर दी चाहे न हर सो के इस्तिफादा के इज़्म के आसमानों न अल्लाह पदे आयातुन के इंसान ता दागद तख्लीक दागद ज़िंदगी और मखे तकई अजीब खबर खुदा दा चित बेजान में और बेजान नमा जानदार कर ले नबी तो निश नमाश तकड़े और योजल पर बयान इश्कोमा और दागे नपस पर ब्यारा जो देखोमा दसो दा अल्लाह पाक इंसान ता दागा हैसियत का रखी जो दुनिया तरातल हम स्ताप खोखा नदी दुनिया रतल मुस्ताप खोखा नदी नबी आदम मज के जिंदगी से के पखल खोखते रहे तागजात इनकार सलके कम जात चित्त दनिश नश्तकड़े ब्या बदनिश कई ब्या बदिश तकई कैफ तकफुरून बिल्लाह तब संग कुफर के अल्लाह बांदे अल्लाह पजात पाने बसंग कुफर के सिक इनकार हो के कुंतुम अमवात और तो सुमड़वे निश्वे बेजान वे हे सबने दुनिया के नवे अल्लाह रा पैदा करे फ़अहयाकुम अल्लाह मारा जवंदे करे न निश न मिश्तकड़े न मुड़ी न जवंदे कर ले रा पैदा में करे सुम और पखपल वक्त में रा पैदा करे स्ता पख में नहीं पैदा करे अल्लाह भाई माँ पखपल टेम रा पैदा करे डॉक्टर बाज़ वक्की हुई दा प्लान की टेम ला पैदा की दागे न म्याश मख की खुदे पैदा की दागे न म्याश रुस्त पैदा शी लेकिन तखलीक अल्लाह कर दे टेम मुकर्रर अल्लाह कर दे बेच अल्लाह पैदा की न जिंदगी भी दागी म्याद मुकर्रम दा अल्लाह कर दे बाज़ खलक शोरों के बाज़ पुणबिया रोज़ बांधे बाज़ पैदाइश सर समदा सुफात शी बाज़ लम्याश जिंदगी वर्की बाज़ लखाल वर्की बाज़ लस काला वर्की बाज़ शल काला वर्की बाज़ लबिया शपेत काला बाज़ सल यो निम सल काला उमर वर्की बद अल्लाह को खदा तकसीम दा अल्लाह दे इंसान वसा पूरा खबर न दा यो अंग्रेज़ वो दा माइकल जैक्सन वे आगे तब चत्ता नजूमी वेलू जस्ता 50 काल उमरी वे गजाल ब्या पूरा यो मेडिकल स्टाफ जान सरोसा तो अब अगी तदवी चजबा योनिम का सलकाला उमर तेरोमा दुनिया के आओ माल दे इंतजाम के द गुर्दो बेल डॉक्टर दजल बेल डॉक्टर द हर यो चीज दागा ब रोटे चिक्के दागा ब तरकारी चिक्के दागा ब खुराक अगले बे डाइट पता से अंदाजा वर कोच दागा द बदन तो कम सी जरूरत थे अगर दो बो द खुराक सल्लारे और शी पे टेस्टो न के दल और सफा सुथराओ दागा निजाम बल लागे अलावा अगर डोनर्स पैदा करू के जमा गुर्दे खराबी शी दे माला गुर्दे लागे के जमा अजलक के मसला डाल दे माला अजलक लागे के जमा लीवर खराब दे माला लीवर राके अगर जाल द खपल जिंदगी द बोल पूरा इंतजाम करो खुदा खुद इंसान पूरे न कहना खुदा कर दे उम्र खुदा अल्लाह पलास के दे दागे बावजूद मा गा सड़ी 50 साल उम्र के वफात से दुनिया लाड़ तखपल जोन पर उरूज के और डॉक्टर भी पोइम नशो इस तरह मर्शो डॉक्टर पे सोना रिसर्च को बागी माने वक्त सरा दागे बीमारी माने पोइ नशो अल्लाह पर खी इंसान था जब अमर को जोन अल्लाह पलास के दे और मियादम अल्लाह पखपल मुकर्रर दा इंसान से दवस खबर न दा दाने पर डॉक्टर दा दाने पे पैसो दाने पे दौलत नन मियो बयान का तो यो डॉक्टर हो डेर काबिल तरीन डेर गट डॉक्टर हो द करोना दला से वफात शो वे आगे तक
چې کله دا سیریس شو نو هغه ته په خپل هسپتال کې آی سی یو کې بیډ نه ملاوېده نه په سټرچر باندې په امبولانس کې وفات ساتي وته. دا په دې پورې نه چې ته ډېر غټ ډاکټر یې او تا سره اختیارات ډېر زیات دي، ستا اخر وخت کې ستا ډاکټري او دا ستا دغه سټاف او دا ستا د عهده په کار راځي که نه راځي؟ نه الله پاک انسان ته دغه تخلیق او دغه حیثیت ښیي چې الله په دې انسان څومره رحم کړی دی. ته مړ وې بې جان وې فاحیاکم را ژوندی مې کړې ثم یمیتکم بیا به دې وژنم ثم یحییکم بیا به د قیامت پر ورځ به ژوندی کوم ثم الیه ترجعون بیا به دقه الله ته راګرځې او د خپل زندګۍ دوران کې چې تا څومره اعمال تا نه سرزد شوي دي د دې حساب کتاب به د الله اخلي او الله په وړاندې به ودرېږي او الله له به د دې حساب ورکړي. نو ولې په داسې ذات باید ته کفر کوې؟ دا ذات نه انکار ولې کوې چې ټول هر څه ستا د هغه په لاس کې دي؟ ستا پیدا کول، ستا مرګ، ستا هر څه، ستا د ژوند هره لمحه او هر یوه ساه د هغه په اختیار کې ده. نو د هغه نه څنګه انکار کوې؟ وړاندې الله پاک هغه باقي نعمتونه ښیي چې ته خو مې پیدا کړلې او تاله مې دا دومره تاله مې شته مې کړې او دا حیثیت خو مې تاله درکړه، خو د هغې نه علاوه د دنیا کې چې څه دا ټول ما تا دپاره پیدا کړي دي. هو الذي دا خدای هغه ذات دی خلق لکم ما فی الارض جمیعا خلق لکم تاله پیدا کړي دي ما هغه هر څه فی الارض چې په ځمکه کې دي جمیعا ټول الله وایي ما تاله پیدا کړي دي. ثم استوى الى السماء بیا الله توجه کړه قصد کو طرف ته اسمان ته څنګه چې د الله شان دی الله جل شانه د شان مطابق الله استوا وکړه اسمان طرف ته فسواهن سبع سماوات الله ما ټیک کړه برابر مې کړه اوه اسمانونه مې برابر کړه. دینه نفي د هغه کسانو په نظریاتو باندې چې څوک اسمانونه نه دي نه طبقې دي الله وایي اوه اسمانونه مې جوړ کړم. دا ځمکه او اسمانونه دا د انسان دپاره پیدا دي. ځمکه پیدا کړه د اوسېدو دپاره، اسمان یې دپاره چت پیدا کړي چې د هغه ځمکې حفاظت وشي او هغه ځمکه کې چې کله بیا باران کي د اسمان نه باران کېږي په هغې کې زرغونی کېږي. نو دا الله پاک دا چت ښایسته چت او دا غوړولې ځمکه د انسان دپاره پیدا کړه او دې کې چې دا څه دي دا ټول هر څه الله وایي ما انسان نه پیدا کړي دي او انسان مې د خپل عبادت دپاره پیدا کړی دی. الله وایي دا څه مې تاله پیدا کړه ته مې ځان له پیدا کړې. مونږ هغه الله پرېښی دی په دې څیزونو کې نښتي یو په ځمکه اسمانونه په دې دنیا پسې نښتي یو. مونږ داسې بدقسمته یو. وهو بكل شيء عليم والله پاک په هر څیز باندې عالم دی. کیف تکفرون بالله څنګه تاسو کفر کوئ په الله سره کنتم اموات تاسو مړه وئ فاحیاکم الله را ژوندي کړلی ثم یمیتکم بیا هم وژني ثم یحییکم بیا هم په قیامت کې را ژوندي کوي ثم الیه ترجعون بیا به د الله طرف ته راګرځئ. هو الذي خدای هغه ذات خلق لكم ما في الارض جميعا چې پیدا کړي په ځمکه په لکم تاسو لپاره فی ما فی الارض جميعا په ځمکه کې ټول هر څه خدای هغه ذات چې تاسو لپاره په ځمکه کې هر څه پیدا کړي دي. ثم استوى الى السماء بیا استوا کړی د اسمان طرف ته فسواهن سبع سماوات نه پوره کړي او اسمانونه برابر کړي او اسمانونه وهو بكل شيء عليم او د الله پاک په هر څیز باندې عالم دی. وما علينا البلاغ.